खुदावंद तुम्हारे साथ हो। आए हम दुआ मांगें। कादिर खुदा, तेरे आगे सबके दिल का हाल खुला है। तुझे सबकी मुरादें मालूम हैं और तुझसे कोई भेद छिपा नहीं। अपने रुल्स इल्हाम से हमारे दिल के ख्यालों को पाकर, ताकि हम तुझसे कामिल मोहब्बत रखें और लायक तौर पर तेरे पाक नाम की ताज़ीम करें, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, ऐ क़ुद्दूस खुदा, सुनना इस्राएल, खुदावंद हमारा खुदा एक ही खुदावंद है और तो खुदावंद अपने खुदा से अपने सारे दिल और अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल और अपने सारी ताकत से मोहब्बत रख। बड़ा और पहला हुक्म यही है और दूसरा इसकी मानद ये है कि तो अपने पड़ोसी से अपने बराबर मोहब्बत रख। इनसे बड़ा और कोई हुक्म नहीं। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और अंबिया के सहीफ़ों का मदार है। और हमारे खुदावंद यीशु मसीह ने यह भी फरमाया, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, कि जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। ऐ अज़ीज़ो, हम आज की सुबह एक बार फिर इसलिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं कि खुदा के पाक तरीन कलाम को सुने और खुदा उनके बदन और खून में शरीक हों। इसलिए आए हम थोड़ी देर की खामोशी में अपने आप को आजमाएं और खुदा का फजल मांगे ताकि तौबा और ईमान से उसके नज़दीक आ सके। सब मिलकर कहेंगे, ऐ आसमानी बाप, हम इकरार करते हैं कि हमने तेरे खिलाफ़ और अपने पड़ोसी के ख़िलाफ़ गुनाह किया है। नूर की बजाय हम तारीकी में चले। हमने मसीह का नाम लिया है लेकिन नाराज़गी से बाज नहीं रहे। हम तेरी मिन्नत करते हैं, हम पर रहम कर। यीशु मसीह की खातिर हमारे सब गुनाह मुआफ़ कर। अपने रूल को उसके ज़रिए हमें पाक साफ़ कर, हमारे ज़मीरों को बेदार कर और हमें दूसरों के कसूर मुआफ़ करने की तौफीक दे, ताकि हम आइंदा नई ज़िंदगी में तेरी खिदमत करें और तेरे पाक नाम का जलाल ज़ाहिर हो। आमीन। मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुम्हें आराम दूंगा। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कुछ पर ईमान लाए हलाक न हो बल्कि हमेशा की ज़िंदगी पाए। मुक़द्दस पौलुस रसूल फरमाते हैं, ये बात सच और हर तरह से कबूल करने के लायक है कि मसीह यीशु गुनहगारों को निजात देने के लिए दुनिया में आया। मुक़द्दस यूहन्ना रसूल फरमाते हैं, अगर कोई गुनाह करे तो बाप के पास हमारा एक मददगार मौजूद है, यानी यीशु मसीह रास्तबाज, और वही हमारे गुनाहों का कफ़ारा भी है। कादिर मुतलक खुदा हमारा आसमानी बाप, जिसने अपनी बड़ी रहमत के सबब उन सबसे जो अपने भाइयों बहनों बच्चों को मुआफ़ करके दिली तौबा और सच्चे ईमान से उसकी तरफ रुजू करते हैं, गुनाहों की माफ़ी का वादा किया है, वो हम सब पर रहम करे, हमारे सारे गुनाहों को बख्शे और उनसे हमें रिहाई दे और हर तरह की नेकी में हम सबको मुस्तहकम व मजबूत करे और हमें अबदी ज़िंदगी तक पहुँचाए, हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से। आए हम खुदावंद की हमदो ताज़ीम करें। सियालकोट कन्वेंशन गीतों की किताब ज़बूर नंबर 69 गाएंगे, 69।
شکر ادا کریں. جب آپ دل سے گاتے ہیں، روح سے گاتے ہیں، ابلیس بھاگتا ہے. تو اس لیے دل سے گایا کریں، روح سے گایا کریں، اس کی تعظیم، اس کی ستائش کیا کریں، کیونکہ رب دعا ہی اس کی سنتا ہے جو دل سے دعا کرتا ہے، جو عاجزی کے ساتھ کرتا ہے اور جو ایمان کے ساتھ کرتا ہے. چند لوگ یہاں بیٹھے ہیں جن کے لیے ہم دعائیں کرتے رہے، آج وہ خدا کے گھر میں ہیں، مسز نعیم برکت اور لوگ ہیں. آج بھی ہم ان لوگوں کو بھی دعا میں یاد رکھیں گے جو لوگ کمزوری کی حالت میں ہیں، تاکہ خداوند ان پر بھی رحم کرے. آئے ہم دعا مانگیں، خاص طور پر ہم مسٹر مسز نعیم برکت کے لیے، شہناز کے لیے، محمود مسیح کے لیے، ماسٹر ولیم جیمز کے لیے، بھائی ارنسٹ جان کے لیے، بھائی گڈو حکیم کے لیے، اور خاص طور پر ہم دعا کرتے ہیں مسز شانتی گل کے لیے، مسٹر مسز امجد کے لیے، نوید کے لیے، اور وہ لوگ جو کمزوری کی حالت میں ہیں انہیں دعا میں یاد رکھیں تاکہ خدا ان پر رحم کرے، کیونکہ خدا رحیم و کریم خدا ہے، اور جب تک خدا ہی شفا نہ دے ہم شفا نہیں پا سکتے، اور جب تک خدا ہی ہمیں نہ بچائے ہم بچ نہیں سکتے. گزرے وقت کے لیے خدا کا شکر ادا کریں. آج کے دن کے لیے، حاضر جماعت کے لیے، جو سینٹ جان چرچ کے لوگ بیرون ملک ہیں، جو بچے پڑھنے کے لیے گئے، سب کو دعا میں یاد رکھیں. کوئی بھی دعا کر سکتا ہے چند الفاظ میں، بہت لمبی دعا نہ کیجیے، چھوٹی دعا کیجیے، شکر گزاری کیجیے. تو ہمیں دل کی گہرائی سے پیار کر کے اپنے پیار کے ساتھ میں بولے تو ہم میں پڑھتا کہ ہم تیرے میں کم ہوتے تھے، رات دھونے کی چوبیس چلی کرے سارا جکان میرے پیارے باپ کے نام بولے. ابراہیم صاحب نے یعقوب کے باپ تمہارا بھی باپ ہے، تو نے صحت دیا تو دیا تیرے گھر میں آئے ہیں، تیرے نام کو جلال دے سکے. اپنے کوئر کے لیے صاحب کے لیے دعا کا سلام چاہتا ہوں. اپنے خالد کو ڈیرے پڑتے تھے، خدم کی پوری فیملی کے لیے دعا کا سلام چاہتا ہوں. جتنے پیار کرنے والے تیرے گھر میں آ چکے ہیں، ان سب کو اپنے پاک اور لب سے بتا کر، ان کی ساری دکھ و تکلیف کو دور کر، اپنی رحمت، اپنا کرم، اپنا فضل کر. جتنے بچے پورے ملک علم حاصل کرنے کے لیے گئے ہیں ان کو سبھی پاور دے، ان کو سلیمان جیسی حکمت دے، اچھے طریقے سے پڑھے لکھے، ان کے رہنے کھانے کتابوں کاپی کی ساری ضرورتوں کو اپنا پورا کر. ان کو ڈرینوں کرتے تھے جو کاروبار کے لیے گئے ہیں ان کے کاروبار پر کرتے رات دو بھی چوبیس بھی کریں سارے دکان دے سارے باپ کے نام بولے. تو جانتوں کا بادشاہ ہے، ہم کو ڈھیروں پڑتے تھے ان کو اپنے پاک لوگ سے مزا کر، ہم تیرا مسا اس کو چھاڑنا ہے جس نام سے اس کو تو موجود ہے. تو ڈھیروں پڑتے تھے ہم اپنی رحمت کا کسی لوگ اسپتالوں میں گھروں میں جو بیمار ہیں اپنے خالق کے پاس دکھاتے ہیں، ان ساری دعاتوں کو اپنے پاک لوگ سے مزا کر، اپنا شافی آقا ان کو مکمل سے تندرستی دے، تیرے گھر میں آئیں اور تیرے نام کو جلال دے سکے. اور سارا دکان میرے پاپا میرے پیارے باپ کے نام کو ملے. اپنی رحمت کر، اپنا کرم کر، تو ڈیروں کو دے باپ کے تیرے پیارے بیٹے اپنے خدا یسوع کے نام سے آمین آمین آمین. گیت نمبر 4 ہے گیتوں کی اس کتاب میں جو آپ کے سامنے سیال کنونشن گیتوں کی کتاب ہے. گیت نمبر 4 خدا ان کی حمد و تعظیم کریں گے. اساں یسوع دا دوبارہ نہیں چھڈنا، زمانہ آزما کے ویکھ لے.
راستی دے راہ وچ رواں گے. سچ کہہ کے میدانوں نہیں بچنا, زمانہ آزما کے دیکھ لیں. اور وہ زمانہ آ گیا. اب یہ ایسا دور ہے جس میں سے میں اور آپ گزر رہے ہیں. آئے ایمان کی مضبوطی کے لیے خدا ان کا شکر ادا کریں اور دعا مانگیں. خواتین میں سے کوئی بھی خاتون دعا میں رہنمائی کر سکتی ہے. کے لیے خدا تیرا شکر کرتی ہوں. خدا تجھے اپنے گھر میں آنے کا گہرا فضل دیا. تیرے اس فضل کے لیے, رحم کے لیے, طاعت کے لیے تیرا شکر کرتی ہوں. جتنی جانیں یہاں پہ موجود ہیں, ایک ایک جان کے لیے تیری برکت چاہتی ہوں. خدا تیرے خادم کے لیے تیری خاص برکت چاہتی ہوں. ان کی فیملی کے لیے تیری خاص برکت چاہتی ہوں. خدا نے دنیا رات چکے بخش اپنے نام اور جلال کے لیے اور زیادہ کثرت کے ساتھ استعمال کر. خدا سازوں کے لیے, آوازوں کے لیے تیرا شکر کرتی ہوں. خدا ہم ستائش کے لیے تیرا شکر کرتی ہوں. خدا جب نور اور سچائی کے ساتھ ستائش کی جاتی ہے تو تیرا تخت وہاں پہ لگ جاتا ہے. خدا ہم تیرے تخت کے لگ جانے کے لیے تیرا شکر کرتی ہوں. خدا ہم سب کو چھوٹ اور بڑی برکت دے. سب کچھ مانگتی ہوں تیرے پیارے بیٹے ہمارے خدا یسوع مسیح کے نام سے, آمین. آمین. بائبل آپ کے سامنے پڑھی ہے. جو بائبل آپ کے سامنے ہے اس میں صفحہ نمبر 479 479 صفحہ نمبر 479 نہمیہ کی کتاب 8واں باب 8ویں آیت سے 12ویں آیت. مسز شیبہ داؤد کے پاس یہ حوالہ ہے. آج کی پہلی تلاوت نہمیہ 8واں باب 8ویں آیت سے 12ویں آیت. آج کا دوسرا ورد جو میری اور آپ کی نصیحت کے لیے ہے. بائبل مقدس آپ کے سامنے پڑھی, آپ کھول سکتے ہیں. پہلا کرنتھیوں 12واں باب 12ویں آیت سے 23ویں آیت. صفحہ نمبر 163 163 پیج 163. کرنتھس کی کلیسیا کے نام مقدس پولس رسول کا پہلا خط 12واں باب 12ویں آیت سے 23ویں آیت. مسٹر شکیل ولیم کے پاس یہ پیسج ہے. دوبارہ نوٹ کیجئے. صفحہ نمبر 163 163 پہلا کرنتھیوں 12واں باب 12ویں آیت سے 23ویں آیت. پھر اس کے بعد ہم زبور گائیں گے. یہوہ میں پکاردہ ہاں, میرے بل تو چھیتی آ. زبور نمبر 141 گائیں گے. پھر اس کے بعد ہم انجیل مقدس کی تلاوت سنیں گے. صفحہ نمبر 56 مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل 4واں باب 14ویں آیت سے 21ویں آیت. دوبارہ بول رہا ہوں, اگر آپ کسی کو پڑھنا چاہے ہاتھ دکھا سکتا ہے, ورنہ پادشاہ پڑھیں گے. مقدس آج دونوں میاں بیوی تو نہ پڑھیں یار. کوئی اور اپنا ہاتھ دکھا سکتا ہے جو نہیں پڑھتا؟ مجھے خوشی ہوتی ہے جو نہیں پڑھتا وہ پڑھے. چلیں آپ پڑھیں بیٹا, ٹھیک ہے, شاباش. مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل 4واں باب 14ویں آیت سے 21ویں آیت. صفحہ نمبر 56 یہ تینوں حوالے آج صبح میری اور آپ کی نصیحت کے لیے ہیں. وہ یسوع مسیح پر ایمان لایا, ایسا شخص جو کلیسیا کو دکھ دیتا تھا, جو مسیح کا نام لیتا تھا اس کو پکڑتا تھا, مارتا تھا. ایسا شخص جس کو نام سول ہے, کس طرح سے تبدیل ہوا, چند باتیں میسج کے دوران میں ضرور آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. گزرا 24 کا دن عالمی یوم تعلیم کا دن تھا. میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں والدین سے بچوں کو تعلیم دلوائے, اور بچوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ دل لگا کر پڑھیں, تعلیم حاصل کریں. تعلیم مجھے اور آپ کو تاریکی سے نکال کر روشنی میں لے آتی ہے. ہم ایسے دنوں کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں. آنے والے دنوں میں چوک عالمی دن ہے. ہمارے ملک میں شب معراج ہے. پھر فروری کا پہلا ہفتہ
بین المذاہب ہم آہنگی کا دن ہے۔ ان تمام ایام کے لیے، عالمی دنوں کے لیے ہم خدا کا شکر ادا کرتے ہیں۔ مسز بیولا شاکر سینٹ جانس چرچ کی بہت پرانی ممبر ہیں، پرانے لوگ کم ہی رہ گئے ہیں، اس لیے میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے پادری پی آر سیمل کے ساتھ مل کر اس چرچ کی بنیاد رکھی اور کام کیا، محنت کی۔ ہم ان سب کو یاد کرتے ہیں، ان کے لیے خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ خداوند ان کے گھرانوں کو اپنی خدمت کے لیے استعمال کرے، اپنے جلال کے لیے استعمال کرے۔ یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے، ایک پشت جاتی ہے پھر دوسری پشت آتی ہے، لیکن زمین ہمیشہ قائم رہتی ہے۔ کل کو میں اور آپ بھی یہاں نہیں بیٹھے ہوتے، اور لوگ آئیں گے۔ ہم ان کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، ان کے لیے کچھ چھوڑ کے جائیں، اچھی باتیں چھوڑ کے جائیں۔ یہ جو شہربانی کی ترتیب کی پرانی کتابیں ہیں نا، یہ مسز بیولا شاکر نے بنوا کے دی تھی چرچ میں، اور جو یہ نئی کتابیں ہیں یہ بھائی گاندھی کے خاندان نے بنوا کے دی تھی۔ اب یہ جو کرسیوں کا پرانا سیٹ تھا پرانے لوگوں نے بنایا تھا، لیکن مسز بیولا شاکر یہ جو نیا سیٹ آیا ہے یہ بھائی گاندھی کے خاندان نے، ان کے بچوں نے بنوا کے دیا ہے۔ تو یہ سارے کام اسی طرح سے چلتے ہیں، جو کچھ آپ دیکھ رہے ہیں آپ نے دیا ہے، سو آپ خدا کا شکر ادا کیا کریں، خدا کے گھر میں آتے ہوئے خوش ہوا کریں کہ آپ کا دیا ہوا پیسہ اسی جگہ پہ خرچ ہوتا ہے، اور ہم انتظامیہ کے لیے شکر کرتے ہیں۔ اور جو لوگ اپنی شکر گزاریاں خدا ان کے گھر میں لاتے ہیں ان کی ضرورتیں پوری ہوتی رہتی ہیں، ان کے کام ہی نہیں رکتے، اس لیے کہ وہ شکر گزار ہیں، ان کا دل شاکر ہے۔ مسز بیولا شاکر تو ویسے یہ شاکر ہے نا، ان کی تو مسز بیولا شاکر ہم آپ کو ویلکم کرتے ہیں۔ خواتین میں بھی انہوں نے کام کیا، آپ سامنے آ جائیں۔ ایک پرانا کپل مجھے نظر آ رہا ہے، بھائی سیمل بخش ان کی مسز، میں آپ کو ان کا تعارف بھی کراتا جاتا ہوں کیونکہ آپ دیر بعد آئی ہیں۔ آپ دونوں میاں بھی آئے، یہ پھولوں کے بکے دے دیں مسز بیولا شاکر کو، ایک دوسرے کو شرما دیں۔ ہاں یہ ہوئی نا بات۔ مسز بیولا شاکر یہ پادری اسکل سروش کی سسٹر ہے، اور دونوں میاں بیوی ہیں، اس لیے ہم آپ کو کلیسیا کی طرف سے یہ بڑے محبت بھرے پھول دے کر آپ کو ویلکم کرتے ہیں، خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور مسز بیولا شاکر کی نہ صرف سینٹ جانس چرچ میں ڈائسز میں بھی خدمت رہی ہے۔ چرچ میں آج دوبارہ یہاں پہ آئی، یہ میرا یہ کہہ لیں کہ ہوم چرچ ہے۔ 76 میں جب میں بیاہ کے یہاں پہ آئی تھی تو یہ خالی میدان تھا۔ پہلی میں نے عبادت جو تھی پادری پی آر سیمل کے گھر میں اٹینڈ کی تھی، لوسیس میں پڑھاتی تھی، شادی نعیم شاکر صاحب کے ساتھ ہوئی تھی، تو میرا اس کے بعد پھر میرا جو لیڈرشپ ہے اور میرا کلیسیا میں کام، ڈائسس میں کام، سارا اس چرچ کی بنیاد سے ہوا ہے، پادری پی آر سیمل اور پھر ان پال صاحب کے ساتھ۔ یہ سمجھیں اب میں سوری میرا گلا تھوڑا سا خراب ہے، میں ان خواتین کو دیکھ رہی تھی جو میری رفاقت خواتین کی ممبرس ہیں۔ اتنی خوشی ہوتی ہے کہ میں اپنے ایک طریقے سے دوبارہ گھر میں آئی۔ یہ بات سب نے ٹھیک کی کہا ہے کہ ایک پیڑھی جاتی ہے دوسری آتی ہے، اور نیو جنریشن آتی ہے، نیو لیڈرشپ آتی ہے، وہ ہمارے سے زیادہ ایکٹیو ہوتی ہے، زیادہ موجودہ حالات کے مطابق ٹیکنالوجی کو بھی جانتی ہے جو ہم نہیں جانتے تھے۔ لیکن پھر بھی خداوند کا شکر ہے کہ ان تمام بہنوں نے ڈائسس میں سینٹ جان چرچ کی خواتین کا ایک بڑا نام تھا اور بڑا کام تھا۔ اس کی وجہ یہاں تھی کہ پادری صاحب پی آر سیمل اور پھر یہ پادری صاحب آئے تو ان کی مسز نے خواتین میں بہت کام کیا، جس کی وجہ سے رائمنڈ ڈائسس میں ایک نام مقام بنایا ہے۔ تو میں آج اتنا شناسہ چہرے مجھے نظر آ رہے ہیں، بے شک ان کے بچے اب ہیں جن کو میں دیکھ رہی تھی، مسٹر نذیر جیکب صاحب کا بیٹا، تو یہ سارے ان کے پیرنٹس کے ساتھ ہم نے کام کیا ہے اور اس چرچ کی بنیاد رکھی تھی جو خالی میدان تھا، سارا کچھ تھا، اور یہ سب کچھ ہم نہیں کر سکتے تھے اگر خداوند کی مرضی نہ ہو۔
खुदावन का साथ ना होता, खुदावन की रहनुमाई ना होती, और पादरी पीआर सैमुअल, और उस वक्त ये यंग पादरी थे, अभी भी यंग ही है लेकिन इन जैसे पादरी साहबान की रहनुमाई में और खुदावन की मर्जी से ये सारा काम हुआ कि ये चर्च जिसमें आज बैठे हैं कि बहुत से लोगों का काम है। जिस डाइस पे के पास आप खड़े हैं, ये उस वक्त हमने अपने खानदान की तरफ से बना के दिया था। बहुत देर मुझे नहीं पता इसके नीचे आप कौन सा वाला टेबल है, ये लंबा टेबल भी इसके साथ मैचिंग था। मिस्टर मैं डी नाम बहरहाल वो उनका भी एक कंट्रीब्यूशन था। फिर हमने सोचा कि चर्च में कुछ नई चीज़ें आनी चाहिए। जो आपके हाथ में अभी या शायद रबानी है, पादरी नासिर यहाँ पे थे, उस वक्त हमने सोचा कि नई किताबें अशार रबानी की होनी चाहिए, तो वो हम कोशिश की कि ये तैयार की जाए। ये काम नहीं होता, खुदावन के दिए में से थोड़ा सा हम देते हैं, जो हम यहाँ देते हैं याद रखें, खुदावन के दिए में से देते हैं और उससे आगे डबल मिल जाता है, खुदा डबल दे देता है। तो जो भी आप जब इस चर्च की खिदमत करते हैं, जब भी कुछ देना चाहें तो आप याद रखें खुदावंद आपको डबल देगा और ज़रूर देता है। तो मैं बादशाह और शकीला आपकी शुक्रगुजार हूँ कि बस टाइम मिल जाता है, कुछ काम होते हैं कि फिर लाहौर का चक्कर लगाना पड़ता है पाकिस्तान का, लेकिन खुदावंद का शुक्र है कि मैं जहाँ भी हूँ उस चर्च में भी मेरे चर्च का नाम जो है वो सेंट पॉल्स यूनाइटेड मेथोडिस्ट चर्च है, जिसकी मैं मेंबर हूँ। तो खुदावंद का शुक्र है कि खुदावंद ने मुझे वहाँ भी एक जगह बना दी कि 23 में मैं विमेन ऑफ द ईयर, वहाँ पे उन्होंने मुझे कबूल किया। और उसकी वजह ये थी, चर्च की तरबियत थी जो मेरे पीछे थी, जिसकी वजह से कि उस चर्च में मैं अपना मकाम बना सकी। तो ये खुदावंद की मेहरबानी है। बादशाह थैंक यू वेरी मच। शकीला आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपने पाकों की रहनुमाई में इस खिदमत के लिए इस्तेमाल किया। वो जहाँ भी हैं, जो लोग तुझ में सो गए हैं, हम उनके लिए, उनके ख़ानदानों के लिए भी तेरा शुक्र अदा करते हैं। जिन लोगों ने यहाँ खिदमत की है उनके लिए भी तेरा शुक्र अदा करते हैं। और अब इल्तिजा और फरियाद करते हैं, इस वक्त जो इंतज़ामिया है, जो लोग इस चर्च के साथ मुतल्लका है, ताल्लुक़ रखते हैं, इस ख़ानदान का हिस्सा है, इन सबको अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर। मिस्टर शाकर उनके घराने को आने वाले वक्त में ढेरों खुशियाँ दे। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से। ने उस किताब यानी खुदा की शरीयत में से साफ आवाज़ से पढ़ा, फिर उसके माने बताए और उनको इबारत समझा दी। और नहमिया ने जो हाकिम था और अज़रा काहिन और फ़किया ने और उन लावियों ने जो लोगों को सिखा रहे थे, सब लोगों से कहा, आज का दिन खुदावंद तुम्हारे खुदा के लिए मुक़द्दस है। ना गम करो ना रो, क्योंकि सब लोग शरीयत की बातें सुनकर रोने लगे थे। फिर उसने उनसे कहा, अब जाओ और जो मोटा है खाओ और जो मीठा है पियो, और जिनके लिए कुछ तैयार नहीं उनके पास भी भेजो, क्योंकि आज का दिन हमारे खुदावंद के लिए मुक़द्दस है। और तुम उदास मत हो, क्योंकि खुदावंद की शादमानी तुम्हारी पनाहगाह है। और सब लावियों ने सब लोगों को चुप कराया और कहा, खामोश हो जाओ, क्योंकि आज का दिन मुक़द्दस है और गम ना करो। सो सब लोग खाने पीने और हिस्सा भेजने और बड़ी खुशी करने को चले गए, क्योंकि वो उन बातों को जो उनके आगे पढ़ी गई समझे थे। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बायस बरकत हो। बदन एक है और उसके अज़ा बहुत से हैं, और बदन के सब अज़ा को बहुत से हैं, मगर बाहम मिलकर एक ही बदन हैं। उसी तरह मसीह भी है, क्योंकि हम सब ने ख्वा यहूदी हों, ख्वा यूनानी, ख्वा ग़ुलाम, ख्वा आज़ाद, एक ही रूह के वसीला से एक बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया,
اور ہم سب کو ایک ہی روح پلایا گیا۔ چنانچہ بدن میں ایک ہی عضو نہیں بلکہ بہت سے ہیں۔ اگر پاؤں کہے کیونکہ میں ہاتھ نہیں اس لیے بدن کا نہیں، تو وہ اس سبب سے بدن سے خارج تو نہیں۔ اور اگر کان کہے کیونکہ میں آنکھ نہیں اس لیے بدن کا نہیں، تو وہ اس سبب سے بدن سے خارج تو نہیں۔ اگر سارا بدن آنکھ ہی ہوتا تو سننا کہاں ہوتا؟ اگر سننا ہی سننا ہوتا تو سونگنا کہاں ہوتا؟ مگر فی الواقعہ خدا نے ہر ایک عضو کو بدن میں اپنی مرضی کے موافق رکھا ہے۔ اگر وہ سب ایک ہی عضو ہوتے تو بدن کہاں ہوتا؟ مگر اب اعضاء تو بہت سے ہیں لیکن بدن ایک ہی ہے۔ پس آنکھ ہاتھ سے نہیں کہہ سکتی کہ میں تیری محتاج ہوں، محتاج نہیں، اور نہ سر پاؤں سے کہہ سکتا ہے کہ میں تمہارا محتاج نہیں، بلکہ بدن کے وہ اعضاء جو اوروں سے کمزور معلوم ہوتے ہیں بہت ہی ضروری ہیں، اور بدن کے وہ اعضاء جنہیں ہم اوروں کی نسبت ذلیل جانتے ہیں انہی کو زیادہ عزت دیتے ہیں، اور ہمارے نازیبا اعضاء بہت زیبا ہو جاتے ہیں۔ خدا کے کلام کے پڑھے سنے جانے پر برکت ہو، آمین۔ آمین۔
لکھا ہے، اور پھر یسوع روح کی قوت سے بھرا ہوا گلیل کو لوٹا اور سارے گردنواں میں اس کی شہرت پھیل گئی، اور وہ ان کے عبادت خانوں میں تعلیم دیتا رہا اور سب اس کی بڑائی کرتے رہے۔ اور وہ ناصرت میں آیا جہاں اس نے پرورش پائی تھی، اور اپنے دستور کے موافق سبت کے دن عبادت خانوں میں گیا اور پڑھنے کو کھڑا ہوا، اور یسایہ نبی کی کتاب اس کو دی گئی، اور کتاب کھول کر اس نے وہ مقام نکالا جہاں یہ لکھا ہوا تھا کہ خداوند کا روح مجھ پر ہے، اس لیے اس نے مجھے غریبوں کو خوشخبری دینے کے لیے مسا کیا۔ اس نے مجھے بھیجا کہ میں قیدیوں کو رہائی اور اندھوں کو بینائی پانے کی خوشخبری سناؤں، کچلے ہوئوں کو آزادی دوں، اور خداوند کے سال مقبول کی منادی کروں۔ پھر وہ کتاب بند کر کے اور خادم کو واپس دے کر بیٹھ گیا، اور جتنے عبادت خانہ میں تھے سب کی آنکھیں ان پر لگی تھیں، اور وہ ان سے کہنے لگا کہ آج یہ نوشتہ تمہارے سامنے پورا ہوا۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو، آمین۔ جو خدا کا اکلوتا بیٹا ہے، کل عالموں سے پیشتر، اپنے باپ سے مولود، خدا سے خدا، نور سے نور، حقیقی خدا سے حقیقی خدا، مصنوع نہیں بلکہ مولود، اس کا اور باپ کا ایک ہی جوہر ہے، اس کے وسیلہ سے کل چیزیں بنی۔ وہ ہم آدمیوں کے لیے اور ہماری نجات کے واسطے آسمان پر سے اتر آیا، اور القدس کی قدرت سے کماری مریم سے مجسم ہوا اور انسان بنا، اور پینتوس پلتوس کے عہد میں ہمارے لیے مصلوب بھی ہوا۔ اس نے دکھ اٹھایا اور دفن ہوا، اور تیسرے دن پاک نوشتوں کے باموجب جی اٹھا اور آسمان پر چڑھ گیا، اور باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے۔ وہ جلال کے ساتھ زندوں اور مردوں کی عدالت کے لیے پھر آنے والا ہے، اس کی سلطنت ختم نہ ہوگی۔ اور میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر، جو خداوند اور زندگی بخشنے والا ہے۔ وہ باپ اور بیٹے سے صادر ہے، اس کی باپ اور بیٹے کے ساتھ پرستش و تعظیم ہوتی ہے۔ وہ نبیوں کی زبانی بولا، میں ایک پاک عام رسولی کلیسیا پر ایمان رکھتا ہوں، میں ایک بپتسمہ کا جو گناہوں کی معافی کے لیے ہے اقرار کرتا ہوں، اور مردوں کی قیامت اور آئندہ جہان کی حیات کا انتظار کرتا ہوں۔ ہم دعا مانگیں، چند الفاظ میں چھوٹی دعا کیجئے صرف کلام کے لیے اور میرے لیے۔ بیٹھ جائیں۔ خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سب کی خدمت میں اسلام عرض کرتا ہوں، آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے وقت نکالا اور آج صبح خداوند کے گھر میں عبادت کے لیے، پرستش کے لیے، خدا کا کلام سننے کے لیے، اپنی درخواستیں منتیں خداوند کے حضور گزارنے کے لیے آپ آئے ہیں۔ گزرے ہفتہ میں، گزرے مہینہ میں خدا نے آپ کو مختلف طریقوں سے برکتیں دی ہیں۔ مسٹر مسز کینتھ بیٹھے ہیں، ہم کلیسیائی طور پر ان کو مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ خدا نے انہیں پوتے جیسی نعمت دی ہے۔ کچھ لوگوں کی برتھ ڈے تھی بے نظر، اور بھی لوگ یہاں بیٹھے ہیں جن بچوں کی برتھ ڈے تھی، ہم ان کے گھروں میں بھی گئے۔ ہم آپ سب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں اور دعا گو ہیں کہ آج کا دن آپ سب کے لیے برکت کا باعث بنے۔ پچھلا پورا ہفتہ اتحاد کا ہفتہ تھا، بین الکلیسیائی اتحاد، دوسری ڈینامینیشنز کے ساتھ مل کر، کیونکہ یہ خداوند یسوع مسیح کی دعا اور خواہش ہے۔ اس نے کہا کہ جس طرح باپ اور میں ایک ہیں، اسی طرح آپ سب لوگ بھی ایک ہوں۔ اور جب تک گھر میں بھی لوگ ایک نہیں ہوتے، گھر میں برکتیں نہیں آتی۔ جب لوگ خاندان میں، رشتہ داروں میں، اپنے ادارے میں، اپنی کلیسیا میں ایک نہیں ہوتے، برکتیں رک جاتی ہیں۔ اس لیے لازم ہے، اور جو لوگ اس عبادت میں شریک ہوئے، 22 تاریخ کی شام یہاں پہ عبادت تھی، ہم نے رومن کیتھولک کیتھیڈرل سے شروع کی تھی، اور کل شام آخری عبادت ہم نے نولکھا چرچ میں کی۔ وہاں پہ خدا نے مجھے وقت دیا کہ میں خدا کا کلام وہاں شیئر کر سکوں۔ پادری نیلسن بھی وہاں موجود تھے، کیونکہ اس سال سے وہ اس کمیٹی میں شامل ہیں۔ اس لیے میں آپ سب کو وہ باتیں جو مسز بیلا شاکر نے کی ہیں، اس چرچ نے خدا آپ سب لوگوں کو بڑی برکتیں دی ہیں، مجھے دی ہیں، میرے گھرانے کو دی ہیں، ان لوگوں کو دی ہیں، ان بچوں کو دی ہیں۔ اس لیے ہر لمحہ خدا کی شکر گزاری کیا کریں، اور یہ دعا سے ہوتا ہے اور خدا کے کلام سے ہوتا ہے۔
آپ جہاں کہیں بھی جاتے ہیں خدا آپ کی رہنمائی کرتا ہے. جو آج کا پہلا ورد ہے، جو پہلی تلاوت ہے، وہ میرے لیے اور آپ کے لیے ہے. آپ دیکھیں گے کہ جو باتیں وہاں لکھی ہیں، نہمیہ کے ایسا خدا کا خادم تھا جس کے دل میں اپنے لوگوں کے لیے، اپنی کلیسیا کے لیے، اپنے علاقے کے لیے بہت درد تھا. اسیری میں چلا گیا تھا، قید کی حالت میں چلا گیا تھا، غیر ملک میں تھا، پردیس میں تھا. لیکن جب کوئی شخص یروشلم سے آتا تو وہ ان سے پوچھتا کہ میرے علاقے کا، میرے لوگوں کا کیا حال ہے. جو لوگ باہر سے آتے ہیں انہیں پوچھیں، جب کبھی کوئی پاکستان سے وہاں جاتا ہے تو ملتے ہیں، پھر وہ پوچھتے ہیں، کیونکہ ان کے دل میں پیار ہے، محبت ہے. نہمیہ یروشلم سے لوگ آئے، ان سے پوچھا کہ کیا حال ہے میرے لوگوں کا، اس علاقے کا. انہوں نے کہا برا حال ہے. کیا حال ہے؟ یروشلم کی دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں، پھاٹک جلے ہوئے ہیں. جب اس نے چند باتیں سنی وہاں بیٹھ گیا، رونے لگا. ایسا نبی تھا، ایسا خدا کا خادم تھا. میں آپ سے اس لیے کہتا ہوں کہ غور سے سنا کریں. اس نے رونا شروع کر دیا اپنے لوگوں کا حال سن کر، یروشلم کا حال سن کر. آج میرے اور آپ کے ملک کا کیا حال ہے، میرے اور آپ کے علاقے کا کیا حال ہے، یہ آپ اپنے سامنے رکھیں. اور پھر وہ اٹھا، اس نے بادشاہ سے بھی اجازت لی. اکیلا آدمی اٹھ کھڑا ہوا، لیکن اس کے ساتھ ساتھی مل گئے، اور اس نے جا کر انہی چیزوں کو جو تباہ برباد ہو چکی تھی بنانا شروع کر دیا. خدا نے اس کی مدد کی. آپ انیشیٹو لے کے دیکھا کریں، کسی کام کو کرنے کا ارادہ کر لیا کریں. اچھے ارادے کے لیے، اچھے کام کے لیے اچھا ارادہ ہونا چاہیے. پیسے بعد میں خدا دے دیتا ہے، ارادہ تو کریں اچھے کام کرنے کا. تو جب ایسا ہوا، بنی اسرائیل قوم نہمیہ کے ساتھ گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں شریعت کی کتاب تو پڑھ کے سنا، ہمیں اصول قانون تو بتا زندگی بسر کرنے کے لیے کیا لکھا ہے اس کتاب میں جو خدا نے دیا. 8ویں آیت، انہوں نے اس کتاب یعنی خدا کی شریعت میں سے صاف آواز سے پڑھا. کس طرح پڑھا؟ اس لیے میں آپ کو کہتا ہوں جب آپ کلام پڑھنے کے لیے آتے ہیں صاف آواز سے پڑھا کریں. میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، غور سے سنا کریں. اگر پھر بھی آپ صاف آواز سے نہ پڑھیں تو پھر ٹھیک نہیں ہے. ہر اتوار آپ سنتے ہیں صاف آواز سے. کیوں یہاں لکھا؟ تاکہ لوگوں کو سمجھ آئے. انہوں نے اس کتاب یعنی خدا کی شریعت میں سے صاف آواز سے پڑھا، پھر اس کے معنی بتائے اور ان کو عبارت سمجھا دی. یہ بائبل آپ کے گھروں میں ہے، آپ پڑھتے بھی ہیں، لیکن اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے. اس کے سیاق و سباق کو دیکھنا ہے کہ یہ کب لکھی گئی، کیسے لکھی گئی، حالات کیا تھے، وجہ کیا تھی. یہ وجہ یہ تھی کہ لوگ مشکل میں تھے. نہمیہ نے جو حاکم تھا اور عزرا کاہن خدا کا خادم، آج کل کے جو عام لوگ ہیں نا جو انٹرینڈ ہیں وہ ایسے ہی کاہن بن جاتے ہیں اور کہتے بھی اپنے آپ کو میں کاہن ہوتے نہیں ہیں. وہ نہ ان کے کردار سے، نہ ان کی گفتگو سے، نہ ان کے کلام سے پتہ چلتا ہے. آپ لوگوں کو اس بات کا ضرور علم ہونا چاہیے. نہمیہ نے جو حاکم تھا، عزرا کاہن اور فقی نے ان لاویوں سے جو لوگوں کو سکھا رہے تھے، ہر ایک کا کام نہیں ہے سکھانا، لاوی جو سکھا رہے تھے سب لوگوں سے کہا کہ آج کا دن خداوند تمہارے خدا کے لیے مقدس ہے. میں نے آپ کو کہا تھا کہ آج کا دن آپ کے لیے کیا ہے. جب میں نے عبادت شروع کی تھی، آج کا دن میرے لیے اور آپ کے لیے مقدس دن ہے. لوگوں سے کہا یہ دن مقدس ہے، نہ غم کرو، نہ رو، کیونکہ سب لوگ شریعت کی باتیں سن کر رونے لگے تھے. کیوں رونے لگے تھے؟ شریعت کی کتاب سن رہے تھے، کلام سن رہے تھے. کیوں رو رہے تھے؟ میں نے اکثر آپ سے یہ کہا ہے کہ یہ خدا کا کلام پڑھا کریں. جب آپ اس کو پڑھتے ہیں
یہ ایسا آئینہ ہے، ایسا شیشہ ہے جس میں سے آپ کو اپنی صحیح شکل نظر آتی ہے، صحیح صورت نظر آتی ہے۔ میں بھی ایسا ہی ہوں، میں جب پڑھتا ہوں بہت ساری باتیں مجھے شرمندہ کرتی ہیں کہ یہ بات مجھ میں نہیں ہے، ہونی چاہیے، ضرور پڑھا کریں۔ جب انہوں نے یہ باتیں سنی جو ان کی شخصی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتی تھی، جو ان کی خاندانی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتی تھی، جو ان کی روحانی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتی تھی، جو ان کی کلیسیائی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتی تھی، جو ان کی قومی زندگی کے ساتھ تعلق رکھتی تھی، جب انہوں نے سنا، اس کے مطلب کو سمجھا، رونے لگے، غم کرنے لگے کہ ہم نے یہ پچھلا وقت ضائع کیا، گناہ کے سبب سے، نافرمانی کے سبب سے ہم اسیری میں ہیں، غیر ملک میں ہیں، پردیسی ہیں، ہماری یہاں اپنی مرضی نہیں ہے، ہم آزاد نہیں ہیں، ہم غلام ہیں۔ میرے بھائیو بہنوں، آپ سب کو کہنا چاہتا ہوں، میں اور آپ غلام نہیں ہیں، ہم کیا ہیں؟ اس لیے کہ خدا نے مجھے اور آپ کو آزادی کی روح دی ہے۔ وہ رونے لگے، غم کرنے لگے۔ پھر اس نے ان سے کہا اب جاؤ، جو موٹا ہے کھاؤ اور جو میٹھا ہے پیو، اور جن کے لیے کچھ تیار نہیں ہوا ان کے پاس بھی بھیجو، کیونکہ آج کا دن ہمارے خداوند کے لیے مقدس ہے۔ اور تم اداس نہ ہو، خوش ہو جاؤ، کھائیں پییں، انجوائے کریں۔ جس کے پاس ہے نا وہ انجوائے کرے، جس کے پاس نہیں ہے اس کو بھیجیں، اس کو دیں۔ کاش میں اور آپ ایسے ہوں۔ ہم اپنے ہی سوچتے ہیں، ہم خود غرض قوم ہیں، ہم خود غرض ہو چکے ہیں اس دور میں۔ صرف میں اور آپ اکیلے نہیں، یہ ہمارے بچے بھی خود غرض ہو گئے ہیں۔ آج کی دنیا میں اپنے بارے میں سوچتے ہیں، اپنی ذات کے بارے میں سوچتے ہیں، اپنے آپ کے لیے سوچتے ہیں۔ اس لیے خدا کے کلام میں لکھا ہے جو کچھ آپ کے پاس ہے آپ لو، انجوائے کرو، خوش ہو، لیکن جس کے پاس نہیں ہے ان کو بھی دو۔ اب مجھے اور آپ کو تصویر نظر آ رہی ہے اپنی، مجھے بھی نظر آ رہی ہے۔ تم اداس مت ہو، کیونکہ خداوند کی شادمانی تمہاری پناہ گاہ ہے۔ جب آپ خداوند کے گھر میں آتے ہیں تو میں آپ کو کہتا ہوں ساری پریشانیاں چھوڑ دیں گیٹ سے باہر۔ جب آپ یہاں آتے ہیں، حمد و ثنا کرتے ہیں، خدا کا کلام سنتے ہیں، پھر آپ برکتیں لے کے جاتے ہیں ساتھ، پھر شادمانی لے کے جاتے ہیں، اس لیے کہ خداوند میری اور آپ کی دعاؤں کو سنتا اور جواب دیتا ہے۔ شادمانی ہے۔ لاویوں نے سب لوگوں کو چپ کرایا، تسلی دی اور کہا خاموش ہو جاؤ کیونکہ آج کا دن مقدس ہے، اور غم نہ کرو۔ تو سب لوگ کھانے پینے اور حصہ بیچنے اور بڑی خوشی کرنے کو چلے گئے، کیونکہ وہ ان باتوں کو جو ان کے آگے پڑھی گئی تھی سمجھے تھے۔ سمجھ کے سمجھو، سمجھ کے سمجھنا بھی ایک سمجھ ہے، اور سمجھ کے جو بھی نہ سمجھے میری سمجھ میں وہ نہ سمجھ ہے۔ سمجھا کریں، جب کہیں کہتے ہیں نا ہم چلے آئیں کلیسی طور پہ اکٹھے بیٹھتے ہیں، پکنک کرتے ہیں، بانڈش کرتے ہیں، ہمارے کام ہی بڑے نکل آتے ہیں، نہیں آتے، انجوائے کرنے نہیں آتے، خوش ہونے کے لیے نہیں آتے۔ اور جب رفاقت خواتین کہتے ہیں جی اپنے لیے تو ٹھیک ہے آپ بنا کے لائیں، کوئی 2-4 لوگوں کے لیے زیادہ بنائیں، تو پھر آپ بہانے بناتے ہیں، نہ ایسے کیا کریں۔ کلام ہے، جب انہوں نے سنا کہ ہم تو ایسے نہیں کرتے، رونے لگے، چلانے لگے، غم کرنے لگے، اداس ہوئے، تو اس نے کہا نہیں ایسا نہ کرو، بلکہ سب لوگ کھائیں پئیں، اپنا حصہ بھیجیں، دوسروں کی طرح بھیجیں، بڑی خوشی کریں، کیونکہ وہ ان باتوں کو جو ان کے آگے پڑھی گئی تھی سمجھے تھے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ جو کچھ خداوند نے کہا انہوں نے ان کی بات کو مانا، چنانچہ ان کے اندر بڑی خوشی ہوئی، اور پہلے دن سے آخری دن تک روز بروز اس نے خدا کی شریعت کی کتاب پڑھی، اور انہوں نے 7 دن عید بنائی اور 8 دن دستور کے موافق مقدس مجمع فراہم کیا۔ مقدس مجمع میں آ جایا کریں، آپ کا بھلا ہوگا، پریشانی ختم ہو جائے گی، دکھ ختم ہو جائیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب میرے دل میں
फिक्रों की कसरत होती है। खुदा तेरी तसल्ली मेरी जान को शाद कर देती है, शादमानी बख्श देती है, परेशानियां खुशियों में तब्दील हो जाती हैं। और ऐसा कब होता है? जब हम एक हों। इत्तेहाद का हफ्ता, यूनिटी का हफ्ता मनाने का मकसद ये होता है कि हम एक हो जाएं। इंतज़ाम हमारे अपने अपने हमने अपने अपने इंतज़ाम को चलाना है। एक बंदा सारा इंतज़ाम को नहीं चला सकता। इसलिए सऊल की तब्दीली इस तरह से हुई, लोगों को तंग करता था, मारता था जो मसीह का नाम लेता था, लेकिन खुदा ने उसे तब्दील कर दिया। अब वो यीशु मसीह की खातर दुख उठाता है और कहता है यीशु मसीह को, मैं मसलूब हो गया हूँ। किसके साथ? मसीह के साथ मसलूब हुआ हूँ। अब मैं जिंदा ना रहा बल्कि मसीह मुझ में। काश मेरी और आपकी मैं ख़त्म हो जाए। अब मैं को ख़त्म कर दें। मैं और आप भी बड़ी दफ़ा बातें करते हैं, मैंने ये किया, मैंने ये किया। पौलुस रसूल कहता नहीं, अब मैं जिंदा न रहा बल्कि मसीह मुझ में। करंथस की कलीसिया को क्या लिखता है, ज़रा गौर से देखें। चंद अल्फाज मेरी और आपकी ज़िंदगी के लिए हैं, और ये सारे हवाले तीनों मुझे और आपको ये बात याद दिलाते हैं कि हर बात का यकीन ना करें जो आप सोच रहे हैं। दोबारा बोलने लगा हूँ, सब लोग सुने ज़रा, वो गैलरी वाले भी सुने ज़रा। देखिए, जो बात मैं और आप सोचते हैं उसका यकीन ना किया करेंगे यही ठीक है। हम कोई आपकी तरफ ना आए, कोई मिले ना सही तरह से, हम सोचते हैं उसके बारे में, मगरूर हो गया, मगरूर हो गई है, इन्हें दे हालात बदल गए ने ना, ये किसी ने सलाम तक भी नहीं कर दे ना। ये ना सोचा करें, ज़रूरी नहीं कि आपकी सोच सही हो। जो कुछ आप सोचते हैं उसका यकीन ना करें। हमारे जहन गलत सोच के आदी हो गए हैं, सब लीडर्स भी। मेरा और आपका जहन गलत सोच का आदी हो गया। जो कुछ मैं कह रहा हूँ सोच रहा हूँ, हाँ यही होगा। होता नहीं है वो बाज़ औक़ात, लेकिन कई दफ़ा हम अपने आप के पैदा देखा, जो कुछ मैं सोचा ये वो ही है, नहीं होता वो। आप गलत सोच रहे हैं। एक फिक्रा याद रखें, साथ लेके जाना भूलना नहीं। अपने जहन और सोच को खालिस चीज़ों से भरें। किससे भरें? किससे भरें? खालिस चीज़ें, अच्छी चीज़ें, अच्छे अल्फाज अपने जहन में ज़ख़ीरा कर लें। फिर दोबारा दोहराना चाहता हूँ, अपने जहन, अपनी सोच को खालिस चीज़ों से भरें। क्यों कह रहा हूँ? When thoughts are pure and positive, life is always meaningful and beautiful. अगर आप अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाना चाहते हैं, मीनिंगफुल बनाना चाहते हैं, अपने ख्यालात को प्योर बनाएं। वाटर पीते हैं ना, ये मिसेस बुला शाकर बड़ा सोच समझ के पानी पीती हैं कि प्योर होना चाहिए, इसलिए कि बाहर से आइए ना, वहाँ पर पानी खालिस मिल जाता है। हम कहते हैं जी वो नेस्ले का ठीक है, प्योर है। मैं बड़ा अहम था, ये मेरा वहम था। कई दफ़ा हम कहते हैं मेरे बगैर काम नहीं होना, हो जाना है। मैं और आप कुछ भी नहीं है, काम खुदा करने वाला है। कभी ये ना समझें। और इस कलीसिया में भी ऐसे था, करंथस की कलीसिया में भी ऐसे था। फिर उसने बड़े तरीके के साथ खुदा के खादिम ने उनको समझाया कि जिस तरह एक बदन है ना, मेरा और आपका ये बॉडी पूरी, इसके अज़ा हैं, हिस्से हैं, हर हिस्से का अपना अपना काम है, और हर हिस्सा, हर अज़ा, हर उज़्व एक दूसरे का मोहताज है। हाथ का काम अपना है, लेकिन इस बॉडी का वो मोहताज है। आंखें, जो भी चीज़ आप अपने बदन में देखते हैं तब ही एक बनती है जब वो एक तरह सोचते हैं। जब दर्द होता है ना आपको किसी जगह पे, जिस किसी को दर्द था ना रात को या कल, सोच ले ज़रा, सिर्फ इतने हिस्से में दर्द नहीं हुई, पूरी बॉडी में हुई है, सारे हिस्सों ने महसूस किया है। ये है कलीसिया, ये है एक बदन, ये है यीशु मसीह का बदन। और कई दफ़ा हम एक बदन में होते हुए हम कहते थे सेंट जॉन्स चर्च एक ख़ानदान है। हाँ, अगर ये ख़ानदान है तो अगर मुझे दर्द हुई है तो फिर आपको भी महसूस होनी चाहिए, लेकिन मैं आप महसूस नहीं करते। वो कहते जिदी दर्द होती हुई है, नो। बड़े तरीके से, बड़ी सादगी के साथ पौलुस रसूल ने उनको कह दिया, क्योंकि हम सब खा यहूदी हैं, खा यूनानी हैं, खा गुलाम हैं या आज़ाद हैं,
एक ही रूह के वसीले से बदन होने के लिए बपतिस्मा लिया और हम सबको एक ही रूह दिया गया। खा कोई गिल है, खोखर है, सोतरा है, मट्टू है, जो मर्जी हो भाई आप, यीशु मसीह में आप एक हैं, एक बॉडी हैं। छोड़ दें इन सारी चीज़ों को। और आगे लिखा है चनाचे बदन में एक ही उज़्व नहीं है, बहुत सारे हैं। बस शॉर्ट कर रहा हूं, आंख हाथ से नहीं कह सकती कि मैं तेरी मोहताज नहीं। आंख हाथ से नहीं कह सकती। क्यों? जब आंख में कोई चीज़ जाती है ना, कभी कोई चीज़ गई है आपकी आंख में, वो मेरी चीज़ अक्सर ही चला जाता कुछ ना कुछ, तो फौरन इस आंख को आराम देने के लिए कौन काम करता है? फौरन। तो क्या आंख कह सकती है कि मैं इस हाथ की मोहताज नहीं? हाँ, मोहताज हैं। मैं और आप, हम सब एक दूसरे के मोहताज हैं। मुझे और आपको आपकी ज़रूरत है, आपको मेरी ज़रूरत है, हम सब एक हैं। आंख कभी भी नहीं कह सकती कि मुझे हाथ की ज़रूरत नहीं है, मैं इसकी मोहताज नहीं हूँ। ना सर पाँव से कह सकता है कि मैं तेरा मोहताज नहीं हूँ। कितने सर तो कितने पैर, कितना फर्क है। लेकिन ये दोनों एक दूसरे के मोहताज हैं। बनते ही एक तब है जो आज की दुनिया में नहीं है, ख़ानदानों में भी नहीं है, बरादरी में नहीं है, रिश्तेदारों में नहीं है, अदारों में नहीं है, हमारे बड़े लीडर्स में भी नहीं है। वो भी खुदगर्ज हो चुके हैं। अना बड़ी है। लेकिन मैं शॉर्ट करते हुए कहूँगा 23वीं आयत, बदन के वो अज़ा जिन्हें हम औरों की निस्बत ज़लील जानते हैं। मेरे और आपके बदन के कुछ ऐसे हिस्से जिन्हें हम कहते हैं ऐसे ये ज़लील है। इसकी मिसाल पता क्या है कि कई दफ़ा हम रिश्तेदारों में समझते हैं एवं नहीं, उन्होंने बुलाते नहीं, ऐसी किसी फंक्शन में भी नहीं बुलाते, इंसल्ट समझते हैं कि ये गरीब है। तो जिधर कोई ਤੁਹਾਡੇ घर 'ਚ डेथ हो जाती सब तो पहले दौड़ के वो आते हैं, सारी रात आपके साथ बैठे रहते हैं, दुख बांटते हैं, और जब तक आपको तसल्ली नहीं होती नहीं जाते। तो जिनको आप सर पे बैठाते हैं, जिनको आप बड़ी इज्जत देते हैं, जो आके कहते हैं ये हमारे स्टैंडर्ड के हैं, वो जब डेथ हो जाती है ना फ़ोन करके पूछते हैं जनाजा चर्च विच की दो है, कब्रस्तान की दो है। तो जब आप आते हैं ना 2 बजे थे 3 बजे होते, वो सीधे 3 बजे कब्रस्तान जाते हैं, उत्थे परा कराने चले जाते हैं। हम उनको क्या समझते हैं? ऐसे रिश्तेदारों को कमज़ोर समझते हैं, जिन्हें बुलाते नहीं हैं, और जिनको इज्जत देते हैं वो आपके साथ भी नहीं आके बैठते, वो आपका खाना भी नहीं नीचे बैठ के खाते। मैं सही आपको कह रहा हूँ, ये मेरा तजर्बा, 40 साल हो गया मुझे इस खिदमत में। और खुदा के कलाम में लिखा है बदन के वो अज़ा जिन्हें हम औरों की निस्बत ज़लील जानते हैं, उन्हीं को ज़्यादा इज्जत देते हैं। क्या मतलब है इसका? हम उसकी ज़्यादा इज्जत करते हैं जो ज़्यादा ज़लील है, हम उसकी बात मानते हैं, उसी के कहने पे चलते हैं। इसीलिए मैंने कहा है अपनी जो सोच है ना, अपना जो दिमाग है, अपना जहन है, खालिस चीज़ों से भरे, प्योर चीज़ों से भरे। अगला हिस्सा, और हमारे ना ज़ेबा अज़ा बहुत ज़ेबा हो जाते हैं, उन्हें ज़्यादा हम फोकस करते हैं। हालांकि हमारे ज़ेबा अज़ा मोहताज नहीं, बल्कि खुदा के बदन को इस तरह से खुदा ने मुरक्कब किया है, बनाया है कि उज़्व मोहताज है, उसी को ज़्यादा इज्जत दी जाए ताकि बदन में तफर्रका ना हो। सेंट जॉन चर्च, अगर एक बदन है तो जो कमज़ोर लोग हैं ना चर्च में, उनको ज़्यादा इज्जत है। ये है बदन, उनकी फ़िक्र करें। जो लोग दूसरों की फ़िक्र करते हैं, खुदा उसकी फ़िक्र करता है। किसी बात की फ़िक्र ना करो, बल्कि तुम्हारी दुआएं और दरख्वास्तें हमेशा शुक्रगुजारी के साथ खुदा के हुज़ूर गुजरानी जाए, तो खुदा का इत्मीनान जो समझ से बिल्कुल बाहर है, आप ही तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदावंद यीशु मसीह में महफूज रखेगा। बस अगर एक उज़्व दुख पाता है तो सब अज़ा के साथ दुख पाते हैं, और अगर एक उज़्व इज़्ज़त पाता है तो सब अज़ा उसके साथ खुश होते हैं। दुनियावी तौर पे क्या है? दुनियावी तौर पे ये है, अगर घर में एक शख्स ख़राब है
गलत है, घर की चीज़ें बेचने वाला है, दुख देता है, तो सारे दुखी हो जाते हैं। लेकिन अगर घर में एक शख्स की इज्जत है तो घर के सब लोगों की इज्जत है, फिर उसका कार्ड अपना हाथ में रखते हैं, किसी जगह भी काम आ जाता है। बात समझ रहे हैं? समझ रहे हैं कि नहीं? और आसान करके बता देता हूँ। उज़्व ख़ानदान के सारे लोग, अगर घर में एक ही शख्स अच्छा है, उसकी इज्जत है, उसका एहतराम है, लोग उसको अच्छी निगाह से देखते हैं, तो वो इज्जत सिर्फ उस अकेले की नहीं होती बल्कि पूरे ख़ानदान की होती है। आपकी इज्जत ये चर्च की इज्जत है, इस कलीसिया की इज्जत है, बशर्ते कि आप उस इज्जत को, उस ओहदे को, उस अख्तियार को आप गलत इस्तेमाल ना करें। अगर एक उज़्व इज्जत पाता है तो सब अज़ा उसके साथ खुश होते हैं। अगर आपका घराना खुश खुरम कहलाना चाहता है, अगर आपका घराना खुशहाल मसीही घराना बनना चाहता है, तो फिर अपने ख़ानदान में, अपने घर में रहते हुए हर एक अज़ा की, हर एक शख्स की, हर एक मेंबर की इज़्ज़त करें, एहतराम करें, उसका साथ दें, बच्चों का भी साथ दें, नौजवान जब परेशान हो इनका भी साथ दें, कोई तालीम हासिल करने में मुश्किल है इनका भी साथ दें। देखिए फिर आपके घर में खुशहाली आएगी। घर में खुशहाली होगी, सेंट जॉन चर्च में खुशहाली होगी। आप खुशहाल होंगे, मैं खुशहाल होऊंगा। मेरी दुआ है कि खुदा आपको आने वाले वक्त में, इस नए साल में 2025 में बहाली और खुशहाली अता फरमाए। जैसे यीशु मसीह ने कहा था कि मैं तो आई इसलिए हूँ, मेरा जो मैनिफेस्टो है, जो काम खुदा ने मेरे सुपुर्द किया है, वो है ये। क्या काम है? सादा बातें उसने कही कि गरीबों को खुशखबरी दूँ, कैदियों को रिहा करूँ, अंधों को बेदाई पाने की खबर सुनाऊँ, कुचले हुओं को आज़ाद करूँ और खुदावंद की साले मकबूल की मनादी करूँ। हम जो है ना, हम कुचले हुए को और ज़्यादा कुचलते हैं। मसीही नहीं है, हम नाम लिख देते हैं अपना मसीह, लेकिन मसीही वो है जो कुचले हुओं को आज़ाद करता है, जो मुश्किल में है उनके लिए आसानी पे। आप किसी के लिए आसानी पैदा करें, आपके लिए खुदा आसानियाँ पैदा करेगा। मेरी ये दुआ है कि खुदा मुझे और आपको ऐसा करने की तौफीक अता फरमाए। आए हम खुदा उनका शुक्र अदा करें और ज़बूर नंबर 72 आज गाते हैं, ठीक है? रहेगा ना सादाती कर मुसीदा।
ऐ क़ुद्दूस आसमानी बाप, जिसने अपने प्यारे बेटे के खून के वसीले से हमारे लिए एक नई और ज़िंदा राह मखसूस की है, जिससे हम तेरे फजल के तख्त के पास आ सकते हैं। गो कि हम नालायक हैं, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास आते हैं, बड़ी आजिज़ी, इनकसारी, हलीमी, फ़रोतनी के साथ तुझसे इल्तिजा करते हैं, मेहनत करते हैं। तो हम सबको भी अपने ज़ुर कबूल फरमा, इन हदियों को भी, इन नजरानों को जिसमें तेरे लोगों की शुक्रगुजारियाँ, दरख्वास्त, मन्नतें हैं, अपने ज़ुर कबूल फरमा। इसके जाने वाले वक्त में इन्हें ढेरों खुशियाँ दे, ईमान की मजबूती दे, ताकि दूसरों के लिए बरकत का सबब ठहरे। यह हदिया तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। हमारी शुक्रगुजारी को सुन, दुआ खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से मांगते हैं। आइए सो अपने रुक़्स के वसीले से हम सबको इस रोटी और इस मैके की भी तकदीस करें, ताकि हमारे लिए तेरा बदन और तेरा खून बन जाए, क्योंकि तेरे वसीले से यीशु की रूह में बाप के पास हम सब की रिसाई होती है। खुदावंद तुम्हारे साथ हो, अपने जलाल में बाला पर लगाओ। हम अपने खुदावंद खुदा का शुक्र करें। ये नहायत वाजिब व मुनासिब और हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुजारी करें। ऐ खुदा मुक़द्दस बाप, कादिर व तुल्कुल अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र करते हैं, मुल्क पाकिस्तान के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, मुल्क की हुकूमत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, डायसिस ऑफ रायमंड के लिए, बिशप ऑफ रायमंड के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, सेंट जॉन्स चर्च के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं, सारी कलीसिया के लिए, जो लोग बैरून मुल्क नौजवान बेटे बेटियाँ, उनके लिए भी तेरा शुक्र करते हैं, हाजिर जमायत के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तेरे बेटे अपने निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। इस वास्ते फरिश्तों और मुकर्रब फरिश्तों बिल्कुल आसमानी रूह के साथ मिलकर हम तेरे जलील नाम की हमदो तज़ीम करते हैं और हमेशा तेरी सताइश करते हैं। खुदावंद रब अल-अफ़वाज सब बोले, ऐ खुदावंद तेरा ही जलाल, मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम से आया है और आने वाला भी है, आने वाला पर। वाकई क़ुद्दूस, वाकई मुबारक है तू ऐ आसमानी बाप, तो जिसने अपनी इस बड़ी शफ़क़त से जो इंसान की तरफ है, अपने दोते बेटे यीशु मसीह को बख्शा कि वो हमारा फिदिया देने के लिए सलीब पर मौत गवारा करे। उसने उस पर अपने आप को एक ही बार नज़र चढ़ाकर कुल जहान के गुनाहों के लिए एक पूरी, कामिल और काफ़ी कुर्बानी, नज़र और मुआवजा दिया। हम उसके दुख और मौत को तेरे सामने याद करते हैं, तो उसकी मौत को याद करके हम सब पर रहम कर, गमज़दा लोगों पर रहम कर, बेरोज़गार लोगों पर रहम कर, बीमारों पर रहम कर, बेऔलाद लोगों पर रहम कर, हम सब पर रहम कर, आलमगीर कलीसिया पर रहम कर, इस मुल्क पर रहम कर, उसी के वसीले से जिसने हमको फरमाया कि जब तक मैं फिर ना हूँ तुम ऐसे ही करते रहना। जिस रात वो पकड़वाया गया उसने रोटी ली, शुक्र करके तोड़ी और अपने शागिर्दों को देकर कहा, लो खाओ, ये मेरा बदन है जो तुम्हारे लिए दिया जाता है, मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। इस तरह खाने के बाद प्याला भी इसने अपने हाथ में लिया, शुक्र करके उनको दिया और कहा कि तुम सब इसमें से पियो, क्योंकि नए अहद का ये मेरा खून है जो तुम्हारे और बतेरों के गुनाहों की माफ़ी के वास्ते बहाया जाता है। जब कभी पियो मेरी यादगारी में ऐसा ही किया करो। आमीन। ऐ खुदावंद, हम तेरी मौत को याद करते हैं, हम तेरे जी उठने का इंतजार करते हैं, हम तेरी दूसरी आमद का इंतजार करते हैं। ऐ मसीह तेरा ही जलाल हो। जिस तरह हमारे मुनज्जी खुदावंद यीशु मसीह ने हम सबको हुक्म दिया और सिखाया, आए हम सब मिलकर कहें, ऐ हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारी रोज़ टुटिया आज हमें दे और हमारे कसूरों को मुआफ़ कर कि हम भी अपने कसूरवारों को मुआफ़ करते हैं, और हमें आजमाइश में न पड़ने दे बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही और कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरे हैं। आए हम खुदावंद की मेज़ के पास आने की दुआ मिलकर कहें, ऐ रहीम खुदावंद, हम अपनी रास्तबाजी पर नहीं बल्कि तेरी गोनागों और बड़ी रहमतों पर भरोसा करके तेरी इस मेज़ के पास आने की जुर्रत करते हैं। हम तो इस लायक भी नहीं कि जो टुकड़े तेरी मेज़ पर से गिरते हैं चुने, लेकिन तू वो खुदावंद है जिसका खासा हमेशा रहम फरमाना है। इसलिए ऐ करीम खुदावंद ये बख्श
कि हम तेरे बेटे यीशु मसीह का गोश्त इस तौर से खाएं और उसका खून इस वजह से पिएं कि हमारे गुनाह लदा जिस्म और रूहें उसके नहायत बेशकीमत बदन और खून से पाक साफ किए जाएं और हम उसमें और वो हम में हमेशा बसे। वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं फिल हकीकत मसीह के बदन की शराकत है। ऐ खुदा के बर्रे, तू जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है, ऐ खुदा के बर्रे यीशु मसीह तू जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ खुदा के बर्रे यीशु मसीह तू जो हम सबका और सारी दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। ऐ हम भी एक दूसरे के लिए खुदा से इत्मीनान मांगे, क्योंकि आज इस वक्त दुनिया को हम खुदा की खादिम होते हुए आप सबको दावत देते हैं कि आप बड़ी तरतीब के साथ आएँ, खुदा यीशु मसीह के बदन और खून में शरीक हों और रूहानी ताज़गी पाएँ।
में शरीक होना चाहते हैं, अभी मौका है। अगर आप यहाँ ना आ सकते अपना हाथ दिखाएं ताकि हम आपकी खिदमत के लिए आपके पास आ सकें। जबकि हम ईमान सूची के बदन और खून के पाक साकरमेंट में शरीक हुए हैं, आए सब मिलकर शुक्रगुजारी करें। ताकि हम अपने खुदा हमारे आसमानी बाप जिसने हमें अपने अजीज बेटे यीशु मसीह हमारे खुदावन में बतौर अपना फर्जंद कबूल कर लिया है और हमें उसके नहायत बेशुमार बदन और खून की रूहानी खुराक से सेव किया है और हमें गुनाहों की माफ़ी और हमेशा की ज़िंदगी का वादा दिया है। हम उन बख्शों के लिए जो बयान से बाहर हैं तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं और अपने आप को अपनी रूह और अपने जिस्म समेत तेरे हजूर नजर गुजराते हैं ताकि पाक और जिंदा कुर्बानी हो जो हमारी मक़बूल हो। हमें फजल बख्श ताकि हम इस जहान के हम शक्ल न बने बल्कि अगर नहीं हो जाने से अपनी सूरत बदलते जाए और जो तेरी नेक और कामिल मर्जी से और इस जहान में इसी तरह तेरी फरमाबरदारी करें कि हम आखिर में तेरी आसमानी बादशाही में तेरे दस कसम से खुशी मनाएं और खुदावंद के वसीले से जो तेरे और उर्दू के साथ बहुत खुदा अब्दुल जीता और सल्तनत करता है। आमीन। हम और तमजीद और हिकमत और शुक्र और इज्जत और खुदा का इत्मीनान जिस समझ से बिल्कुल बाहर है तुम्हारे दिल और ख्यालों को खुदा और उसके बेटे हमारे खुदा यीशु मसीह की पहचान और मोहब्बत में महफूज रखे और कार मुतलक खुदा बाप खुदा बेटे और खुदा उसकी बरकत हम सबों के साथ, हम सब के तमाम अजीज़ों कार रिश्तेदार बहन भाइयों बच्चों बुजुर्गों दोस्तों हमसायों खुदा के खादमों के साथ और पैरामेडिकल के तमाम लोगों के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती रहे। खुदा बाप बेटे और उसके नाम से जमाए